बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, हफ्ते के रोज से सुप्रीम कोर्ट में और मुल्की अदलिया में एक अजीब व गरीब सी गहमा गहमी है। हफ्ते के रोज 3 जजेस का ट्रांसफर हुआ, जिसका पस मंजर और जिसकी जो पूरी तफसील है वो गुज़श्ता रोज भी आपके सामने रखी थी। हफ्ते के रोज वो 3 जजेस की ट्रांसफर हुई और आज वो तीनों जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बतौर जज उन्होंने अपनी जिम्मेदारियां संभाली और बतौर जज उन्होंने अपने अपने जो कोर्ट रूम्स हैं वहां पर वो बैठे और 3 कब्र अदालत जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बनाए गए, लेकिन उनके सामने कोई भी वकील आज पेश नहीं हुआ। एक तो इस वीलॉग में वो सारा पस मंजर और आगे क्या होने जा रहा है वो आपके सामने रखेंगे। दूसरा, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से अब से कुछ देर कबल, जिस वीलॉग रिकॉर्ड कर रही हूँ उससे कुछ देर कबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से जो प्रेस एसोसिएशन ऑफ सुप्रीम कोर्ट है उसकी मुलाकात हुई है और उस मुलाकात में भी इसी चीज का जिक्र हुआ है और चीफ जस्टिस ने खुद जो है वो इस चीज का जिक्र किया है कि कुछ ट्रांसफर के हवाले से मैं बात करूंगा और फिर उन्होंने आगे जो है वो अपनी सारी जो चीजें थी वो बताई और साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट जो बार एसोसिएशन है उनकी जानिब से भी एक एलामिया जारी किया गया, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के 2 ग्रुप्स हैं। एक ग्रुप प्रेसिडेंट का है और दूसरा ग्रुप जो है वो सेक्रेटरी साहब का है। प्रेसिडेंट साहब जो है वो आप ये कह सकते हैं कि नून लीग से हैं और जो सेक्रेटरी साहब हैं सलमान मंसूर साहब वो पीटीआई से हैं। बहरहाल शुरू करेंगे हम कि 3 जजेस के ट्रांसफर से। हफ्ते के रोज रात को तकरीबन 8:30 से 9 बजे के करीब रात के अंधेरे में एक नोटिफिकेशन होता है और 3 जजेस में से एक का ताल्लुक इस्लामाबाद है, एक का ताल्लुक सिंध हाई कोर्ट से, एक का ताल्लुक लाहौर हाई कोर्ट से और एक का ताल्लुक बलूचिस्तान हाई कोर्ट से था। उन तीनों जजेस की ट्रांसफर की गई इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। अब उसका थोड़ा बहुत पस मंजर ये है कि 10 फरवरी को सुप्रीम कोर्ट में एडिशनल जजेस के लिए सुप्रीम कोर्ट में एक इजलास जो जुडिशल कमीशन का होने जा रहा है और उसमें फिर एडिशनल जजेस की तैनातियां इस पर गौर किया जाएगा। अब चारों हाई कोर्ट से जो 5-5 सीनियोरिटी के हिसाब से जो पहले 5 जजेस होंगे उनके नाम ज़रा गौर आएंगे और फिर जो उनमें से जो सिलेक्ट किए जाएंगे उनको जो है वो बतौर चीफ सुप्रीम कोर्ट में जो एडिशनल जज है वो लगा दिया जाएगा। परसों जब वो नोटिफिकेशन हुआ उसके फौरी बाद इस्लामाबाद बार काउंसिल ने मुजम्मती बयान जारी किया। उसके बाद उन्होंने आज जो है वो गुज़श्ता रोज उन्होंने बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें इस चीज़ को बड़े वाज़ेह तौर अंदाज में जो मुस्तरद किया। बहरहाल इस वक्त जब मैं ये वीडियो, आज कोई भी वकील वहां पर ना उन तीनों जजेस के सामने ना ही किसी और जज के सामने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कोई भी वकील पेश हुआ। सरकारी वकला पेश हुए लेकिन जो तीनों जजेस उनके सामने भी कोई पेश नहीं हुआ। जो मोहसिन अख्तर कयानी है, चीफ जस्टिस अहमद फारूक साहब थे, बाकी जितने भी जजेस थे, किसी के अदालत में भी कोई भी वकील आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में पेश नहीं हुआ। जिस वक्त मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ उससे कुछ देर कबल सुप्रीम कोर्ट प्रेस एसोसिएशन की जो नौ मुंतखब बॉडी है उनकी हलबर्दारी की तकरीब थी और उस तकरीब में चीफ जस्टिस याया अफरीदी भी शरीक थे और चीफ जस्टिस याया अफरीदी को असल में हल्फबर्दारी के लिए बुलाया गया था कि वो हल्फबर्दारी हल्फ लेंगे, लेकिन उन्होंने कहा कि मैं हल्फ लूंगा नहीं क्योंकि आगे आने वाले दिनों में फिर इसका इम्पैक्ट पड़ेगा और फिर मुख्तलिफ लोग जो मुझे अप्रोच करेंगे तो मैं ये नहीं कर सकता कि मैं आपसे हल्फ लूँ। बहरहाल जस्टिस जमाल खमंदुखल उनके साथ मौजूद थे, हल्फ उन्होंने लिया। चीफ जस्टिस याया अफरीदी ने अपनी मर्जी से बिल्कुल शुरू में ये कहा कि मैं जजेस ट्रांसफर पर थोड़ी सी बात करूंगा, यकीनन आप लोगों के जो सवालात हैं वो होंगे। चीफ जस्टिस याया अफरीदी ने जब बात का आगाज किया तो उन्होंने आगाज में ही ये कहा कि जो जजेस की ट्रांसफर है उसको, जजेस की ट्रांसफर जो सीनियोरिटी है इस चीज को मिक्स ना किया जाए। जजेस की तैनाती और ट्रांसफर्स ये दोनों जो है वो अलग मामले हैं। अच्छा, चीफ जस्टिस ने जब बात का आगाज किया तो उन्होंने कहा कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस हैं उनके ट्रांसफर के हवाले से मैं थोड़ी सी बात करना चाहूंगा। हमें स्कूल भेजा जाता था कि आप जेंटलमैन बनकर आए, मैं क्यों जजेस ट्रांसफर पर जो है वो राजी हुआ। अब वो इस चीज की वजह दे रहे हैं कि वो जजेस ट्रांसफर पर राजी क्यों हुए। चीफ जस्टिस साहब ये कह रहे हैं कि ट्रांसफर जो है वो आइन के तहत हुई है, मतलब ये जो 3 जजेस की ट्रांसफर हुई आइन के तहत हुई है और ये चीज खुशाइंद है, इसको आगे भी बरकरार रहना चाहिए। उन्होंने कहा कि एक सिंधी बोलने वाला है, एक बलोची बोलने वाला है, वो बलोची बोलने वाला जो जज है वो आया है तो आप उसको रिजॉइस करें, उसको खुशाइन करें, उसको एक्सेप्ट करें, ना कि उसकी मजम्मत करें। और इस तरह से चीफ जस्टिस साहब ने जो है वो ये कहा कि देखिए जजेस, दूसरे सूबे के जो जजेस हैं उनको फेयर चांस मिलना चाहिए, उनको इस्लामाबाद आगे वफाक में आकर अपनी प्रैक्टिस करनी चाहिए और वफाक में आकर जो है वो उनको अपनी जिम्मेदारियां निभानी चाहिए। अच्छा, यहाँ पर चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि देखिए उन्होंने अपना चीफ जस्टिस होना थोड़ा बहुत वो भी झाड़ा। उन्होंने कहा कि मैं चीफ जस्टिस हूँ, मेरा विजन थोड़ा सा वसी होना चाहिए। उन्होंने कहा कि देखिए मैंने आज 30 से 40 केसेस जो है वो मैंने आज सुने हैं। सुप्रीम कोर्ट में एक बेंच काम कर रहा है, क्रिमिनल बेंच काम कर रहा है जिस पर जस्टिस जमाल खमंदुखेल चूंकि उस मुलाकात में शरीक थे तो उन्होंने कहा कि क्रिमिनल बेंच नहीं, जस्टिस जमाल खमंदुखेल ने कहा कि क्रिमिनल बेंच नहीं, क्रिमिनल केसेस का बेंच ये इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है। चीफ जस्टिस साहब ने
10 فروری والے جوڈیشل کمیشن کے اجلاس پر وضاحت کر لیں یا کچھ بھی کہہ لیں، انہوں نے یہ کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں مزید ججز کی سپریم کورٹ آف پاکستان میں ضرورت ہے۔ اچھا، اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میرے پاس جو آئینی مینڈیٹ ہے، جو مجھے آئینی مینڈیٹ ملا ہے، اس کو دیکھ کر جو میں فیصلے کرتا ہوں، اور جہاں بھی ذرا سا لگے کہ یہ چیز میرے جو ہے وہ انٹرسٹ میں آ رہی ہے، تو میں اس معاملے سے اپنے آپ کو فوری طور پر علیحدہ کر لیتا ہوں۔ آج چیف جسٹس صاحب جو ہے وہ جو ججز کی ایک تقسیم کی بات چل رہی ہے، اور یہ چل رہا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں گروپنگ ہے، چیف جسٹس صاحب نے اس چیز کو بھی ایک طرح سے آپ یہ کہہ لیں کہ تصدیق کی۔ انہوں نے کہا کہ میں کوشش کر رہا ہوں، ایک صحافی تو انہوں نے سوال کیا کہ ججز کے درمیان جو تحفظات ہے اس کے بارے سوالات پر چیف جسٹس پاکستان ان سے جب سوال کیا گیا تو چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ میں کوشش بھی کر رہا ہوں اور مزید بھی کروں گا، تمام ججز سے جو ہے وہ گپ شپ لگاؤں گا۔ اچھا، اب وہ یہاں پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں چیف جسٹس پاکستان ہوں، میں ہائی کورٹ ججز کے پاس بھی گپ شپ کے لیے جو ہے وہ جاؤں گا، وقت لگے گا لیکن سب ٹھیک ہو جائے گا، یہ امید انہوں نے جو ہے وہ آج بھی صحافیوں کو بھی دلائی ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ اچھا، میں نے جو گزشتہ ملاقات تھی چیف جسٹس کے ساتھ، اس ملاقات کے بعد بھی میں نے ویلاگ میں یہی کہا تھا کہ محسوس یہ ہو رہا ہے کہ یہ قاضی فیض عیسیٰ سے کسی حد تک بہتر ہیں، اور یہی ابھی تک تو جو حالات ہیں اور جو چیز نظر آ رہی ہے وہ یہ ہے۔ اچھا، ہمارے ایک صحافی ہیں قمر میکن، انہوں نے چیف جسٹس یحییٰ افریدی سے ایک سوال کیا، اور ان کا بہت ہی بہترین سوال تھا، اور میرا خیال ہے آج کوئی 7 سے 8 سوال ہوئے، اور ان میں سب سے بہترین سوال قمر میکن کا تھا۔ قمر میکن نے جب ججز ٹرانسفر پر بات ہوئی تو پہلا سوال قمر میکن نے کیا، اور انہوں نے یہ کیا کہ آپ ججز ٹرانسفر کی بات کر رہے ہیں تو میرٹ ان کا کیا ہے، آپ دوسرے صوبوں سے لا رہے ہیں تو اس کا میرٹ کیا ہے؟ تو چیف جسٹس یحییٰ افریدی اس پر ہمیں لاجواب نظر آئے، اسپیچ لیس نظر آئے۔ انہوں نے کہا کہ ججز ٹرانسفر جو ہے وہ ایک مسئلہ ہے، ججز ٹرانسفر ایک خوش آئند چیز ہے، ہونی چاہیے، اور جن ججز کو ٹرانسفر کیا جا رہا ہے ان کو پہلی دفعہ، اب میرٹ کی بات پر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو ٹرانسفر کیا جا رہا ہے لیکن پہلی دفعہ ٹرانسفر نہیں کیا جا رہا، وہ دوسری ہائی کورٹ میں بھی بطور جج اپنی ذمہ داریاں نبھا رہے تھے، تو وہ اسلام آباد ہائی کورٹ آ کر اپنی بطور جج جو اپنی ذمہ داریاں نبھائیں گے۔ تو یہ واحد سوال تھا، میرے خیال ہے واحد اور بہت ہی بہترین سوال تھا جو قمر میکن نے آج کیا ہے۔ بہرحال آگے چلتے ہیں، سپریم کورٹ بار کا بھی اعلامیہ اسی حوالے سے آیا، ججز ٹرانسفر کے حوالے سے، اور اس میں یہ کہا گیا کہ جو ہے وہ سپریم کورٹ بار جو ہمیشہ قانون کی حکمرانی اور عدلیہ کی، اچھا سپریم کورٹ بار نے اپنے اس اعلامیے میں جو ہے وہ ایک آرٹیکل کا ذکر کیا، آرٹیکل 200، وہ کہہ رہے ہیں کہ آرٹیکل 200 جو ہے وہ صدر مملکت کو ججز کی ٹرانسفر کی اجازت دیتا ہے۔ یہاں پر سپریم کورٹ بار جو ہے وہ ججز ٹرانسفر کی حمایت کر رہی ہے اور ججز ٹرانسفر کو خوشائند قرار دے رہی ہے، اور میرا ڈاؤٹ یہ ہے کہ شاید کہ چیف جسٹس نے بھی اسی اعلامیے کو پڑھا ہے اور اسی اعلامیے سے تھوڑی بہت چیزیں نکال کر، کیونکہ چیف جسٹس صاحب نے جو اس حوالے سے بات کی ہے جج ٹرانسفر کی، وہ زیادہ تر چیز یہی تھی۔ خیر، اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ جی ٹرانسفر ہونے والے جو ججز کی سینیورٹی ہے وہ برقرار رہے گی، اور جو ہے وہ ججز کی ٹرانسفر نہیں تقرری جو ہے وہ ہوتی ہے، مطلب ان کی اب اگر پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، لاہور ہائی کورٹ میں یا بلوچستان ہائی کورٹ میں، سندھ ہائی کورٹ میں بھی ذمہ داریاں نبھا رہے تھے، تو وہ اب جو یہاں پر آئیں گے۔ بہرحال ویلوگ کے آخری حصے میں آج سپریم کورٹ آف پاکستان میں فوجی عدالتوں میں سویلینس کے ٹرائل کی سماعت تھی، اور آج جو سابق چیف جسٹس ہیں جواد خواجہ، ان کے وکیل کے دلائل مکمل ہوئے، اور شروع میں انہوں نے کہا کہ میں اپنے دلائل کوشش کروں گا کہ میں مکمل کر لوں، اور پھر وقفے کے بعد انہوں نے اپنے دلائل مکمل کیے۔ اچھا، خواجہ احمد حسین صاحب نے آج بھی، جو خواجہ حارث صاحب نے ایک پوری لمبا چوڑا ایک ڈیولپ کیا تھا اور ایک لمبی چوڑی لکیر کھینچی تھی، وہ خواجہ حارث صاحب نے اس چیز کو، خواجہ احمد حسین صاحب نے اس چیز کو بھی وہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ سویلینس کا کورٹ مارشل جو ہے وہ، اگر سویلینس کا کورٹ مارشل الاؤ ہوتا یا اس کی اجازت ہوتی تو 21ویں ترمیم جو کہ 16 دسمبر کے دہشت گردوں کے لیے ہوا تھا، اس کی ضرورت ہی نہ پیش آتی۔ انہوں نے کہا کہ دیکھیں اس طرح کورٹ مارشل ممکن ہے تو عدالت کو قرار دینا پڑے گا کہ 21ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ بلا وجہ کی گئی تھی، اور 21ویں ترمیم میں بھی آرٹیکل 175، 21ویں ترمیم میں آرٹیکل 175 میں بھی ترمیم کی گئی تھی، جس کے بعد جو ٹرائل ہے فوجی عدالتوں کو، فوجی ٹرائل ہے جو ملٹری ٹرائل ہے وہ شروع ہوا تھا۔ جسٹس حسن رضوی نے کہا کہ دیکھیں 15 دن میں فیصلہ ہو جائے تو ضمانت ہونا نہ ہونے سے جو ہے وہ کیا ہوگا، اس کے آخری حصے میں جو ہے وہ جب سماعت کا، اس کے بعد جو خواجہ احمد حسین صاحب ہے انہوں نے سماعت کے اختتام پر یہ گزارش کی کہ کیونکہ یہ انہوں نے کارروائی رکوانے کے لیے ایک درخواست کی تھی، تو وہ اس درخواست پر جرمانہ خارج بھی ہوئی، تو ساتھ جرمانہ بھی جب آئینی بینچ شروع میں آیا تھا نیا تو جرمانے بہت زیادہ عائد کیے جا رہے تھے، تو 20,000 روپے جرمانہ سابق چیف جسٹس کو بھی ہوا تھا، تو انہوں نے یہ ریکویسٹ کی کہ آپ نے جو 20,000 روپے جرمانہ ہے وہ آپ کائنڈلی ہٹا دیں، تو پھر آئینی بینچ نے آپس میں مشاورت کی۔ جسٹس امین الدین خان نے، ان کے رائٹ پر ہوتے ہیں جسٹس جمال خمندوخیل، اور ان کے لیفٹ پر ہوتے ہیں جسٹس مسرت ہلالی، تو انہوں نے جسٹس مسرت ہلالی جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس جمال خمندوخیل سے جو ہے وہ مشاورت کی، اس کے بعد یہ کہا کہ ٹھیک ہے ہم جو ہے وہ آرڈر پاس کر دیں گے، لیکن سماعت کے اختتام پر جو ہم آرڈر پاس کریں گے کہ یہ جو جرمانہ ہے یہ واپس لیا جائے گا۔ اس کے بعد سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہے وہ روسٹرم پر آئے، اور انہوں نے روسٹرم پر آ کر
अपने दलाइल का आगाज किया। अच्छा, सलमान अकीम राजा साहब ने बड़ा वाज़ह कहा, उन्होंने कहा कि ख्वाजा हारिस साहब ने आर्टिकल जो FPLE केस है, जिस केस का हवाला दिया जा रहा था, उस केस को गलत पढ़ा है और गलत तरीके से पोर्ट्रे किया। FPLE केस का आज जब जिक्र हुआ तो मुजस्सिम शरीफ हिलाली ने कहा कि ख्वाजा अहमद हुसैन साहब ने कहा कि मैं जो FPLE केस का हवाला दूंगा, फर्क वक्त जो है वो फर्क वक्त अली केस का मैं हवाला दूंगा, जिस पर मुजस्सिम शरीफ हिलाली ने कहा कि चले शुक्र है कि हमें जो है FPLE का पूरा नाम जो है वो पता चला। बहरहाल केस की समाअत अब कल तक मुलतवी की गई। समाअत के बिल्कुल इख्तिताम पर जब समाअत मुलतवी हो रही थी तो सलमान अकीम राजा साहब ने ये कहा कि मेरा जो है वो मेरे पे टोटल 18 मुकदमात है और मैं कभी किसी मुकदमे में अदालत पेश होकर जमानत ले रहा हूँ, कभी किसी मुकदमे में। तो मेरी गुजारिश ये है कि अगर आप थोड़ा सा लेट कर दें, उनकी उनकी कोशिश थी कि यह जुमेरात तक चला जाए, लेकिन जस्टिस मोइनुद्दीन खान ने कहा कि हमने अब चूंकि बाकी कॉजेज हम लोग नहीं सुन रहे, सिर्फ ये केस सुन रहे हैं 7 फरवरी तक, तो आप कोशिश करेंगे कल आ जाएं। उन्होंने कहा कि मैं फिर ऐसा मेरी अपनी जमानत है तो मैंने वहां पर जाना है, वहां पर जाकर मैं पेश हूंगा और पेश होकर फिर मैं वापस आ सकूंगा। जिस पर जस्टिस मोइनुद्दीन खान ने कहा कि ठीक है, आप पहले चले जाए, वहां पर पेश होकर फिर आ जाएगा। तो उस पर सलमान अकीम राजा ने कहा कि अगर मेरी जमानत वहां से मनसूख हो जाती है तो फिर मैं इधर तो नहीं आ सकूंगा। लतीफ खोसा साहब सलमान अकीम राजा साहब के पीछे, तो उन्होंने कहा कि मेरी भी कल एक जगह पे मैंने जमानत के लिए जो है वो पेश होना है, तो अगर मुझे अदालत इजाजत दे तो मैं वहां पर जो है वो पेश होऊंगा। ऑर्डर का कहा गया सलमान अकीम राजा साहब की जानिब से, उन्होंने कहा अगर आप ऑर्डर पास कर दे तो वो ज्यादा बेहतर होगा। जस्टिस मोइनुद्दीन खान ने कहा कि हम ऑर्डर पास नहीं कर सकते, लेकिन यह है कि हम आप वहां पे खत्म कर लें, आप वहां पर जो है वो अपनी जमानत वाला जो केस है वो भुगता कर, तो फिर आप यहाँ पर दलाइल के लिए आ जाएगा। बहरहाल अब ये समाअत भी कल 9:30 बजे तक मुलतवी की गई है और उम्मीद ये है कि इसी हफ्ते सलमान अकीम राजा साहब अपने दलाइल मुकम्मल करेंगे और फिर लतीफ खोसा साहब जो है वो नेक्स्ट वीक में अपने दलाइल का आगाज करेंगे। उसके बाद मिलिट्री ट्रायल का जो फैसला है वो शायद कि इसी महीने में हो जाए। आज के लिए इतना ही। मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा और अपने YouTube चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।